बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सियासत न्यूज़ के साथ मैं हुसैना हुसैन। चलते हैं खबरों की जानिब। मीडिया रिपोर्ट फोक सिंगर राना मोहम्मद जमील अंजुम ब्यूरो चीफ जनूबी पंजाब। सियासत न्यूज़ की रिपोर्ट के मुताबिक ट्रैफिक ऑफिसर मुल्तान सरदार मोहन खान की ज़ेर निगरानी सिटी ट्रैफिक पुलिस मुल्तान की जानिब से ट्रैफिक मैनेजमेंट के लिए ट्रैफिक हेल्प वॉलंटियर्स प्रोग्राम जारी हुआ। इस सिलसिले में CTO मुल्तान सरदार मोहन खान ने ट्रैफिक ऑफिस पुलिस लाइन में बच इंतजामिया से मुलाकात की। मीटिंग में फराज बच्चा PD कर्नल रिटायर्ड सफ्तर ने बच विलास के सिक्योरिटी गार्ड्स के हमरा शिरकत की। इंस्पेक्टर फरक महमूद, सुहेल अहमद और राशिद सियाल ने ट्रैफिक हेल्प वॉलंटियर्स को ट्रैफिक ऑफिस पुलिस लाइन में ट्रैफिक मैनेजमेंट और इनको जिम्मेदारियों के बारे में ब्रीफिंग दी। SHO थाना नारंग इंस्पेक्टर सैयद जहीर आलम शाह ने 3 डाकुओं को गिरफ्तार कर लिया और बरामदशुदा लाखों रुपए और 2 मोटरसाइकिल मुतासरीन में तकसीम की गई। शहरियों का थाना नारंग पुलिस को खराज तहसीन। खबर शामिल कहते पिंडी भटिया से गैपको डिवीजन जलालपुर भटिया के रेवेन्यू ऑफिसर पर गैपको सब डिवीजन पिंडी भटिया के मुलाजमीन का गुंडों के साथ धावा। रेवेन्यू ऑफिसर गैपको डिवीजन के दफ्तर में तोड़फोड़ और दफ्तरी रिकॉर्ड फाड़ दिया। रेवेन्यू ऑफिसर अवैस असलम को शदीद तशद्दुद का निशाना बनाया। पिंडी भटिया से रिपोर्ट कर रहे हैं हमारे नुमाइंदे इंजीनियर मियां अजहर बशीर के मुताबिक गैपको डिवीजन रेवेन्यू ऑफिसर पर सब डिवीजन पिंडी भटिया मुलाजमीन ने गुंडों के साथ इनके दफ्तर पर धावा बोल दिया। रेवेन्यू ऑफिसर के दफ्तर में तोड़फोड़ और दफ्तरी रिकॉर्ड फाड़ दिया। रेवेन्यू ऑफिसर अवैस असलम को शदीद जदोकोब किया। रेवेन्यू ऑफिसर अवैस असलम का कहना था कि गैपको सब डिवीजन के एहलकार गैर कानूनी काम करवाना चाहते हैं। मैंने फेडरल कनेक्शन के सिलसिले में सर्टिफिकेट दरकार थे, वो कह कर गए हैं कि हमने आपको सर्टिफिकेट जारी किए हैं। खबर शामिल कहते हैं सरगोदा से सियासत न्यूज़ ब्यूरो चीफ राना नदीम के मुताबिक सरगोदा नहर लोअर जेहलम में पानी के पाइपलाइन टूटने की वजह से करीबी इलाकों में पानी दाखिल। कमिश्नर सरगोदा मोहम्मद जहांजेब, डिप्टी कमिश्नर सरगोदा कैप्टन मोहम्मद वसीम, SP हेडक्वार्टर जियाला, ASP सिटी अनम शेर और पुलिस की भाई नफरी समेत रेस्क्यू की टीमें भी मौके पर मौजूद। इमदादी सरगर्मियों का जायजा लेने के साथ साथ पाइपलाइन को जल्द से जल्द रिपेयर करने के अहकाम जारी। मरीद के फैक्ट्री एरिया पुलिस की कार्रवाई। पुलिस मरीद के कत्ल की वारदातों में मतलूब 2 इश्तिहारी मुलजिम गिरफ्तार। मुलजमान के कब्जा से भारी तादाद में असलहा बरामद। पुलिस राना जाफर 92 न्यूज़ मरीद के 0300433688 नारंग मंडी स्मार्ट मीर खोकर से सदर बार एसोसिएशन फिरोज वाला जनरल सेक्रेटरी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जिला शेखुपुरा चौधरी उस्मान निसार पनो और सिटी सदर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी नारंग मंडी चौधरी जमशेद अहमद पनो के स्पीकर कानून साज असम्बली आजाद कश्मीर चौधरी लतीफ अकबर के काफिले पर फायरिंग की भरपूर मजम्मत। जख्मी होने वाले अफराद से दिली हमदर्दी का इजहार। इनका कहना था कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी एक पुरअमन सियासी पार्टी है। हम सियासी रवादारी पर यकीन रखते हैं। इंतजामिया हमलावरों को गिरफ्तार करके कड़ी से कड़ी सजा दे ताकि आइंदा ऐसा कोई वाकया पेश न आए। एक डाकू हलाक। उकाड़ा में डाकू नाकों के इंसदाद के लिए पुलिस की बरवक्त कार्रवाई। रीजनल पुलिस ऑफिसर महबूब रशीद के डाकू नाका जात के हवाले से स्पेशल हिदायत को मद्देनजर रखते हुए DPO राशिद दायत ने खुसूसी अहकाम जारी किए। STPOs की ज़ेर निगरानी डाकू नाका जात के हवाले से स्पेशल टीमें तश्कील दी गई, इजाफी ड्यूटी मामूर की गई और गश्त के निज़ाम को मजीद मौसर बनाया। थाना सदर दीपालपुर के इलाका रायपुर पुल के करीब 3 डाकुओं ने नाका लगाने की कोशिश की। पुलिस मामूल के गश्त पर थी। पुलिस और डाकुओं का आमना सामना हो गया। डाकुओं ने पुलिस पार्टी को देखकर बासवारी मोटरसाइकिल जानिब कच्चा पक्का पुलिस पर फायरिंग करते हुए फरार होने लगे। डाकुओं ने पुलिस पार्टी पर अंधाधुंध फायरिंग कर दी। पुलिस ने भी हिफाजत खुद अख्तियारी के तहत जवाबी फायरिंग की। कुछ देर बाद फायरिंग का सिलसिला रुकने पर एक डाकू मुर्दा हालत में पाया गया। खबर शामिल कहते हैं मरीद के से चौधरी तनवीर हुसैन तालिब की रिपोर्ट के मुताबिक चोर चके चौधरी तेगुंडी रन हो जाए होशियार। DPO बिलाल जफर शेख, DSP गुलाम मुर्तजा डोगर और मोहम्मद सलीम अख्तर न्याजी, SHO थाना सिटी मरीद के ने चोर डाकू मंशियात फरोश इश्तिहारी जवारी चकला चलाने वाले और इनके पुष्ट पनाही करने वालों के खिलाफ कर दी है मुहिम तेज। शहरियों ने अपने इर्द गिर्द मशकूक अफराद की पुलिस को इतला देना शुरू कर दी क्योंकि इनके नाम न सिर्फ सीगा रास में रखे जा रहे हैं, पुलिस ऐसे शहरियों को सर्टिफिकेट इनाम भी देगी। ये शहर हमारा है, आए जुर्म और इसके खात्मे में कानून का साथ दें। खबर शामिल कहते हैं बिहाड़ी से मोहम्मद रमजान कोकर की रिपोर्ट के मुताबिक DSP ट्रैफिक बिहाड़ी आमिर जमील शाह का नाजायज रिक्शा स्टैंड के खिलाफ ग्रैंड ऑपरेशन बिला तफरीक कार्रवाइयां और जुर्माने। किसी को भी कानून हाथ में लेने की इजाजत नहीं। DSP ट्रैफिक आमिर जमील तफसीलात के मुताबिक वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज शरीफ के विजन के मुताबिक रीजनल इंस्पेक्टर जनरल ऑफ ट्रैफिक पुलिस पंजाब मिर्जा फरहान बेग साहब के अहकाम की रोशनी में DPO बिहाड़ी मंसूर अमान की हिदायत पर DSP ट्रैफिक बिहाड़ी आमिर जमील साहब की ज़ेर निगरानी इंस्पेक्टर मोहम्मद तारिक सर्कल इंचार्ज इंस्पेक्टर हेडक्वार्टर गजनफर अब्बास बिहाड़ी बागवाली मस्जिद गैर कानूनी रिक्शा स्टैंड के साथ नाजायज तजावुज़ात के खिलाफ ग्रैंड ऑपरेशन। इस मौके पर अवाम की कसीर तादाद ने ट्रैफिक पुलिस बिहाड़ी के इस इक़दाम को बहुत सराहा है। खबर शामिल कहते हैं सरगोदा से सियासत न्यूज़ ब्यूरो चीफ राना नदीम के मुताबिक सरगोदा
شدہ حمید ٹاؤن کے قریب نہر لوئر جہلم میں پانی آنے کے باعث مین سیوریج لائن ٹوٹ گئی۔ ریسکیو ذرائع متعدد آبادیاں زیر آب آنے کا خدشہ بڑھ گیا۔ نہر لوئر جہلم کا پانی مین سیوریج پائپ سے باہر آنے لگا، متعدد گٹر ابلنا شروع ہو گئے۔ ریسکیو محکمہ ایریگیشن اور میونسپل کارپوریشن کا عملہ موقع پر پہنچ گیا۔ 2 ماہ قبل نہر لوئر جہلم میں حمید ٹاؤن کے مقام پر شگاف پڑنے سے متعدد آبادیاں زیر آب آ گئی تھی۔ ریسکیو ذرائع نہر بند ہونے کے باعث نئی سیوریج لائن بچھائی جا رہی تھی، پانی آنے کے باعث پائپ پھٹ گیا۔ نہر میں پائپ کے اطراف میں مٹی ڈال کر پانی کو روکا جا رہا ہے۔ ریسکیو ذرائع خیرپور کچے کے علاقے محبوب کلہوڑوں میں 2 گروپوں میں تصادم، 1 شخص ہلاک، 5 زخمی۔ بیلم اور سیال برادری میں تصادم کی وجہ سے علاقہ میدان جنگ بنا ہوا ہے۔ ہلاک شخص افضل اور زخمیوں کو گمبر ہسپتال منتقل کر دیا گیا ہے۔ پولیس دونوں گروپوں میں محکمہ جنگلات کی سرکاری زمین پر قبضے کے معاملے پر تصادم ہوا ہے۔ اوکاڑا یونیورسٹی اور پنجاب ٹیانجن یونیورسٹی آف ٹیکنالوجی کے مابین مفاہمت کی یادداشت پہ دستخط۔ اس معاہدے کا مقصد اوکاڑا یونیورسٹی میں لرننگ مینجمنٹ سسٹم کو لاگو کرنا ہے۔ پروفیسر سجاد مبین یہ سسٹم تقریباً 16 ماڈیولز پر مشتمل ہے۔ ترجمان اوکاڑا یونیورسٹی مفاہمت کی اس یادداشت پہ پروفیسر ڈاکٹر سجاد مبین اور پروفیسر عاکف انور چودھری نے دستخط کیے۔ LMS سے امتحانات، نتائج، داخلے فیس کلیکشن اور رجسٹریشن وغیرہ کا نظام بالکل شفاف اور تیز تر ہو جائے گا۔ پروفیسر سجاد مبین نشیمن اقبال فیز 2 میں سفائر پیلس کا افتتاح کر دیا۔ افتتاحی تقریب میں فلم اور ٹی وی اسٹار سمیت نیشنل اور انٹرنیشنل پلیئرز نے بھی خصوصی شرکت کی۔ نشیمن اقبال فیز 2 سفائر پیلس کے آنر شمیم الحق کی جانب سے شادی ہال کی افتتاحی تقریب کا انعقاد کیا گیا، جس میں اللہ جانتا ہے فلاحی تنظیم کے سرپرست اعلیٰ مقصود احمد ججا، سابق IG جیل خانہ جات ملک مبشر احمد خان، ہدایت کار سید نور، سائمہ نور، دردانہ رحمان، گلناز، اداکارہ نرگس، گلوکارہ میگا، گلوکارہ حمیرہ ارشد، نرمل شاہ، اداکارہ ماہم نے شرکت کی۔ معروف کامیڈین اور سٹیج ڈراموں کے اداکار امانت چاند، ہنی البیلا، طاہر انجم، آصف اقبال، سابق قومی کرکٹر عالیہ ریاض، نیشنل اور انٹرنیشنل ٹینس، والی بال، کرکٹ اور دیگر کھیلوں کے پلیئرز، ڈائریکٹر سپورٹس لاہور کالج فار ویمن یونیورسٹی ڈاکٹر سمیرہ ستار، برطانیہ سے آئے بیرسٹر ارشد زہیب ایڈوکیٹ، سینئر صحافی شیخ عمر دراز سمیت دیگر سماجی شخصیات نے بھی شرکت کی۔ اس موقع پر اللہ جانتا ہے فلاحی تنظیم کے سرپرست اعلیٰ مقصود احمد ججا اور دیگر ڈائریکٹرز کی جانب سے سابق کرکٹر عالیہ ریاض، رجسٹرار کنیٹ کالج فاروق بابر، سماجی خدمات پر شمیم الحق، اسپورٹس ہیڈ لاہور کالج فار ویمن یونیورسٹی ڈاکٹر سمیرہ ستار اور دیگر میں سینئرز بھی تقسیم کیے گئے۔ خبر شامی کہتے ہیں شہرہ ورکہ سے سیاست نیوز کے نمائندے حسن صدیق سدھو کی رپورٹ کے مطابق معروف قانون دان چودھری محمد کامران اولک نے ممبر پنجاب بار کونسل گوجرانوالہ سیٹ پر الیکشن لڑنے کا باقاعدہ اعلان کر دیا ہے۔ اس سلسلہ میں ان کے ڈیرہ پر خصوصی تقریب منعقد ہوئی، جس میں تحصیل بار ایسوسی ایشن کے عہدیداران، ممبران اور ڈسٹرکٹ بار ایسوسی ایشن گوجرانوالہ کے سینئر رہنما چودھری لیاقت علی چٹھا، چودھری جاوید احمد وڑائچ، چودھری بلال احمد چیمہ، عزیز الرحمان مغل، عمران بھٹی اور ان کے حامی وکلاء اور دوست احباب کی کثیر تعداد نے شرکت کی اور ان کی ہر ممکن حمایت اور سپورٹ کا اعلان کیا۔ اس موقع پر محمد کامران اولک نے کہا ہے کہ میں نے ممبر پنجاب بار کونسل کا الیکشن لڑنے کا فیصلہ دوستوں کے پرزور اصرار پر کیا ہے۔ میری کوشش ہوگی کہ پنجاب بار کونسل وکلاء کی فلاح بہبود، ان کے مسائل کے حل کے لیے ساتھ شہریوں کو فوری اور میرٹ پر انصاف کی فراہمی کرنے والا ادارہ بنے۔ خبر شامی کہتے ہیں لاہور سے جہاں کنز الایمان اسکول کے 10ویں سالانہ رزلٹ کی تقریب ایوان اقبال لاہور میں منعقد ہوئی۔ کنز الایمان اسکول کی مختلف برانچوں کے سالانہ رزلٹ کی تقریب میں اسکول کی مختلف برانچوں نے شرکت کی۔ اس موقع پر پوزیشن ہولڈرز طلباء طالبات میں انعامات تقسیم کیے گئے۔ تقریب میں اسکول کے بچوں نے ٹیبلو پیش کر کے حال میں موجود کے دل جیت لیے۔ اسکول کے بچوں نے ملی نغموں پر پرفارمنس پیش کی، جس پر بچوں کے والدین نے انہیں خوب داد دی۔ تقریب کے معنی خصوصی بچوں کی پرفارمنس دیکھ کر خوشی کا اظہار کرتے رہے۔ کنز الایمان اسکول کے CEO شاہد محمود مدنی نے پوزیشن ہولڈر طلباء طالبات میں انعامات تقسیم کیے اور اپنے خطاب میں تقریب کے مہمان خصوصی نے کہا ہے کہ بہت جلد اسکول کے 85 برانچوں سے بڑھ کر پورے پاکستان میں کنز الایمان اسکول کی برانچیں بنائی جائیں گی۔ ہمارا مشن ہے کہ گھر گھر میں ایک بچہ حافظ قرآن ہو، دین کی روشنی کو اپنے اسکول کی برانچیں کے ذریعے خوب پھیلایا جائے۔ اس موقع پر گڑی شاہو برانچ کے پوزیشن ہولڈر نرسری کلاس کے سویرا مسعود کو دوسری پوزیشن لینے پر شیلڈ پیش کی گئی۔ گڑی شاہو برانچ کے پرنسپل افراد تنویر نے اپنے اسکول برانچ کے اچھی پوزیشن آنے پر خوشی کا اظہار کرتے ہوئے اپنے خطاب میں کہا کہ آئندہ بھی بچوں کو خوب محنت کروائی جائے گی۔ یہ والدین کا ہم پر اعتماد ہے کہ ان کے بچوں کو اچھی اور معیاری تعلیم دی جا رہی ہے۔ بہت جلد کنز الایمان اسکول کی برانچ اپنے طلباء طالبات کو خوب محنت کروا کر ٹاپ پوزیشن پر لے آئے گی۔ ہمارا مقصد تعلیم کے ساتھ حافظ بچے اور بچیوں کو دین کی تعلیم سے راستہ کرنا ہے۔ پرنسپل افراد تنویر نے کہا ہے کہ ہماری برانچ اچھی تعلیم کے ساتھ طلباء طالبات کی اچھی تربیت بھی کر رہی ہے۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید نیوز اپڈیٹ کے لیے دیکھتے رہیے سیاست نیوز۔